की मम्मा चंदा और साथ पिंकी का छोटा भाई चिंटू। चिंटू इस वक्त लेटा हुआ है मम्मा की गोद में और पिंकी की मम्मा चिंटू को सुलाने की कोशिश कर रही हैं। उसको लोरी दे रही हैं, ला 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 ला, सो जाओ चिंटू सो जाओ। पिंकी कहती है, मामा आप मुझे स्टोरी किस टाइम सुनाएंगी? पिंकी की मम्मा कहती है, अच्छा बेटा मैं आ रही हूँ। और यहाँ पर पिंकी की मम्मा पिंकी को स्टोरी सुनाती है। पिंकी हर रात स्टोरी सुनकर सोती होती है और वो बहुत ही प्यारी स्टोरी होती है। इस तरह माँ बेटी सो जाते हैं और सुबह हो जाती है। सुबह चंदा उठती है और किचन की तरफ जाती है क्योंकि उसको ब्रेकफास्ट रेडी करना होता है और पिंकी ने स्कूल जाना होता है। वो कहती है, पिंकी बेटा जल्दी से आ जाओ, स्कूल का टाइम हो गया है और ब्रेकफास्ट रेडी है। तो पिंकी आके अपनी मम्मी के पास बैठ जाती है और उसकी मम्मी कहती है, बेटा मैंने एक काम शुरू किया है। पिंकी कहती है, वो क्या मम्मा? पिंकी की मम्मा कहती हैं, मैंने सिलाई का काम शुरू किया है और वो मैं घर बैठे ही करूँगी। अब तुम जल्दी से स्कूल जाओ, तुम स्कूल के लिए लेट हो रही हो और पानी की बोतल मैंने तुम्हारे बैग में रख दी है। इस तरह पिंकी स्कूल चली जाती है। पिंकी की मम्मा चिंटू को दूध पिलाने लग जाती हैं। उसके यहाँ वो चिंटू को दूध पिलाती हैं और उसको सुलाने की कोशिश करती हैं क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा काम करना होता है। वो तभी कर सकती हैं जब चिंटू खामोश होकर सो जाए। तो यहाँ पर वो मुसलसल कहती हैं, सो जाओ चिंटू सो जाओ, बेटा तुम सो जाओ। इतने में ही चिंटू सो जाता है और चिंटू की मम्मा चिंटू को लेटा देती हैं। इस तरह वो कहती हैं, मैं पिंकी के आने से पहले कुछ सिलाई का काम ही कर लूँ। पिंकी आ जाएगी तो फिर घर के काम बाकी शुरू हो जाएंगे। इस तरह वो सिलाई वाली जगह पर जाती हैं और कपड़े सिलने की कोशिश करती हैं। यहाँ पर पिंकी वापस आ जाती है, कहती है, मामा मैं स्कूल से वापस आ गई हूँ। तो पिंकी की मम्मा कहती हैं, अच्छा बेटा जाओ जल्दी से कमरे में जाओ, बैग उतारो और फ्रेश हो जाओ। तो यहाँ पर पिंकी आती है, वो यहाँ पर अपना बैग उतारती है और अपने छोटे भाई से लाड करने लग पड़ती है, चिंटू मैं आ गई हूँ स्कूल से वापस। इस तरह वो बाहर आकर टीवी देखने लग जाती है। पिंकी बेटा मैं आ गई हूँ। इस तरह वो पिंकी के पास आती है और कहती है, मैं तुम्हारे लिए कुछ रेडी करती हूँ। और चिंटू को जाती है, चिंटू रोने लग पड़ता है। चिंटू को उठा लेती हैं और चिंटू को चुप कराने की कोशिश करती है। पिंकी कहती है, मामा मेरी स्टोरी का टाइम हो गया, आप मुझे कब स्टोरी सुनाएंगी? इस तरह वो कहती हैं कि हाँ बेटा मैं रात को आपको ज़रूर सुनाऊंगी, पहले मैं आपके भाई को सुला लूँ। पिंकी को इस बार में बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि वो अपनी मम्मा को शेयर नहीं कर सकती। एक तो चिंटू को संभालना होता है, ऊपर से उनका सिलाई का भी काम होता है, घर का भी काम करना होता है। वो कहती हैं, पिंकी बेटा जल्दी से आ जाओ और खाना खा लो। इस तरह पिंकी आती है और खाना खाने लगती है और कहती है, बेटा जल्दी से तुम खाना खा लो और आराम करो, फिर मुझे घर के भी काम करने हैं और साथ सिलाई वाला भी काम करना है। पिंकी कहती है, अच्छा मामा ठीक है। पिंकी जाके चिंटू के पास लेट जाती है और यहाँ पर चंदा सब्जियाँ काटने लग पड़ती है। पिंकी उठती है और सोचने लग जाती है, ऐसा क्या किया जाए कि मेरी मामा मेरे से बातें करें और मुझे स्टोरी सुनाएं। इस तरह वो प्लानिंग करने लग पड़ती है। यहाँ पर पिंकी की मामा अपने किचन की सफाई करती हैं और सारी चीज़ों को उनकी जगह पे रखती हैं और काम के लिए दोबारा जाती हैं। कहती हैं, पिंकी बेटा तुम खेलना और गन मत मचाना, मैं इस तरह से कपड़े सिलाई कर आती हूँ। पिंकी अपने पहले प्लान को एग्जीक्यूट करती है और किचन में जाती है, देखती है कि बास्केट में काफ़ी सारी सब्जियां पड़ी हुई हैं। वो उन सब्जियों को ज़मीन पर उल्टा देती है क्योंकि उसको अपनी मम्मा की अटेंशन चाहिए होती है। वो चाहती है कि उसकी मम्मा ज़्यादा से ज़्यादा टाइम उसके साथ स्पेंड करें। यहाँ पर उसकी मम्मा को आवाज़ आती है कुछ गिरने की। उसकी मम्मा भागती भागती उसकी तरफ जाती हैं, कहती हैं, पिंकी बेटा क्या हो गया, कहीं तुम गिर तो नहीं गई?
جب دیکھتی ہیں آگے ساری سبزیاں زمین پر الٹ پڑی ہوتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں پنکی بیٹا کوئی بات نہیں۔ پنکی کہتی ہے مما مجھ سے غلطی سے گر گئی، تو اس کی مما یہ سمیٹنے لگتی ہیں، کہتی ہیں کوئی بات نہیں، غلطی تو ہو جاتی ہے اور تم یہاں سے جاؤ، میں اس کو سمیٹ دیتی ہوں، تم پریشان بالکل بھی نہ ہو، تم اپنے بھائی چنٹو کے پاس جا کر سو جاؤ کیونکہ تمہیں پھر صبح اسکول بھی جانا ہوتا ہے، اس طرح تم تھک جاتی ہو۔ تو چندا یہاں پر ساری سبزیوں کو سمیٹ دیتی ہے اور ان کو ان کی جگہ پہ رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے اب چلو یہ کام تو ہو گیا، اب میں جاؤں، میں نے اپنا آرڈر کمپلیٹ کرنا ہے۔ پر جاتے جاتے دیکھتی ہے وہ چنٹو کو وہ سویا ہوا ہے یا نہیں۔ چنٹو تو رو رہا ہوتا ہے، چنٹو کو سنبھالنے لگ پڑتی ہے۔ پھر پنکی اپنا دوسرا آئیڈیا دیکھتی ہے، وہ کہتی ہے کیوں نہ میں اس چادر کو گندا کر دوں اور یہ چادر مما کو دھونی پڑ جائے، اور جب وہ یہ چادر دھوئیں گی ان کو میرے پاس بیٹھنے کا ٹائم مل جائے گا۔ وہ اپنی مما کو آواز لگاتی ہے ماما ماما جلدی سے یہاں پر آئیں۔ وہ کہتی ہیں اچھا میں چنٹو کو سلا کے آتی ہوں، اب کیا ہو گیا۔ چندا جاتی ہے اور پنکی کہتی ہے ماما یہ چادر مجھے اتنی زیادہ گندی لگ رہی ہے، آپ اس کو دھو دیں۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے بیٹا میں اس کو دھو دیتی ہوں۔ اس طرح وہ اپنی مما کے پاس بیٹھتی ہے اور ان کو بہت ہی مزے مزے کے لطیفے سنانے لگ جاتی ہے۔ اس طرح اس کی ماما بہت زیادہ مسکراتی ہیں، ساتھ ساتھ کام کرتی ہیں کیونکہ وہ اپنی مما کے ساتھ بہت ہی زیادہ اٹیچڈ ہوتی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ اس کی ماما اسی سے باتیں کریں۔ اس کی ماما اس کی چادر دھو کر دیتی ہیں، کہتی ہیں پنکی بیٹا اب تھوڑی دیر دونوں سو جاتے ہیں، میں دن بھر کام کر کر کے بہت زیادہ تھک گئی ہوں۔ اب وہ اپنے ٹومی کو اٹھا لیتی ہیں اور ٹومی کو جا کر کچن میں چھوڑ دیتی ہیں کہ یہ یہاں پر گند وغیرہ مچائے اور ممی آ کر اس کو باہر نکالیں اور میرے ساتھ آ کر ٹائم اسپینڈ کریں۔ اس کی ممی یہاں پر سوئی ہوئی ہوتی ہیں مگر وہ آ کے اپنی ممی کو جگا دیتی ہے، ممی ممی ٹومی کچن میں چلا گیا ہے۔ یہ سن کے چندا فوراً اٹھ جاتی ہے اور ٹومی کو اٹھاتی ہے، اس کو اس بات کی فکر ہوتی ہے کہیں یہاں کوئی گند نہ مچے۔ وہ ٹومی کو اٹھا کر باہر لے آتی ہے اور پنکی کو دے دیتی ہے، کہتی ہے ٹومی کا تم خیال رکھو، اب کچن کی طرف نہیں آنا چاہیے، اچھا بیٹا مجھے بہت سے اور بھی کام ہیں۔ وہ چنٹو کو اٹھا کر لے کر آتی ہے۔ چنٹو اور ساتھ اس کی ماما پنکی باہر چلے جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے۔ اب وہ گھر واپس آتے ہیں، پنکی بہت زیادہ تھکی ہوئی ہوتی ہے اور وہ آرام کرنے لگ جاتی ہے اور اس کی ماما بھی چنٹو کو پنکی کے پاس لٹا دیتی ہیں کہ اپنے بھائی کا خیال رکھنا، اگر رویا تو مجھے بتانا، اب میں جا کر اپنا کام کر لیتی ہوں۔ اس طرح وہ آ کر اپنا کام پھر سے شروع کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ یہاں پر وکی آتا ہے اور کہتا ہے چندا تمہارا کام ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا۔ چندا رو رہی ہوتی ہے، کہتی ہے میں دن بھر اتنا مصروف ہوتی ہوں، میرا آرڈر کمپلیٹ نہیں ہو سکا، میں کلائنٹ کے سامنے بہت شرمندہ ہوں گی، اب میں کیا کروں، میرا کیا ہوگا۔ تو یہ باتیں پنکی سن لیتی ہے۔ پنکی کو شرمندگی ہوتی ہے، وہ ماما کے سامنے جا کر اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتی ہے اور معافی مانگتی ہے، کہتی ہے ماما یہ غلطیاں میری ہیں، میں نے جان کر ایسا کیا، مجھے معاف کر دیں۔ اس طرح پنکی کی ماما پنکی کو معاف کر دیتی ہیں اور گلے سے لگاتی ہیں، کہتی ہیں کوئی بات نہیں بیٹا،